दोस्तों, हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के जहां हजारों अकीदत मंद थे, वहीं चंद अफराद ऐसे भी थे जो आपकी इज्जत तकरीम और मकबूलियत से हसद किया करते थे। ये लोग बुग़्ज़ की बिना पर आपकी मुखालफत करते थे और आपके खिलाफ बोलते रहते थे, मगर आप रहमतुल्लाह अलैह सब्र तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ अवामन नास की फलाह के कामों में हमेशा ही मशगूल रहते थे। दोस्तों, अजूदन में एक हिंदू जोगी रहता था। वो शोबदाबाजी और जादूगरी के बलबूते पर असर और सूख का हामिल था। हजारों लोग उसके मानने वाले थे। आप रहमतुल्लाह अलैह की वजह से उसकी जादूगरी मानद पड़ने लगी थी और लोग हिंदू मजहब छोड़कर दायरा इस्लाम में दाखिल होना शुरू हो गए थे। ये देखकर उस हिंदू जोगी को बहुत गुस्सा आया। पहले तो उसने अपने चेलों को हजरत बाबा फरीदुद्दीन के पास भेजा ताकि वो आपको अपने जादू के जोर से ज़ेर कर सकें, मगर दोस्तों वो अपनी इस कोशिश में बुरी तरह नाकाम रहे। फिर वो हिंदू जादूगर खुद आपसे मुकाबला करने पहुंचा, मगर उसकी तमाम जादुई ताकत आपकी रूहानी ताकत से मात खा गई। उसने जो भी वार किया, हजरत बाबा फरीदुद्दीन ने अल्लाह सुब्हाना व तआला का नाम लेकर उसे खता कर दिया। आखिरकार उसने हार मान ली और वो आप रहमतुल्लाह अलैह के कदमों में गिर पड़ा और वो आपकी रूहानियत का कायल हो गया। और बाज़ां दोस्तों, उस हिंदू जोगी ने इस्लाम भी कबूल कर लिया। उसके मुसलमान होने के बायस उसके हजारों चेले भी मुसलमान हो गए। इससे आपको इस्लाम की तहरीक इशाअत में बड़ी तकवीयत मिली। दोस्तों, इसी तरह अजूदन की मरकजी मस्जिद का पेश इमाम, जो काजी के ओहदे पर भी फाइज था, वो आपके खिलाफ बोलने लगा। वो आपसे हसद करता था। उसने कोशिश की कि आप पर तरह तरह के इतराज करके उलमाए वक़्त से आपके खिलाफ फतवा हासिल किया जाए, मगर उलमाए वक़्त ने फतवा जारी करने से साफ इनकार कर डाला। उस पर उसने एक आवारागर्द लालची शख्स को लालच देकर आपको कत्ल करने के लिए भेजा। दोस्तों, उस वक़्त आप रहमतुल्लाह अलैह नवाफिल अदा कर रहे थे और आप हालते सजदा में थे, जबकि हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन आपके पास ही मौजूद थे। और हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने हालते सजदा ही में फरमाया, यहाँ कोई मौजूद है? तो ख्वाजा निज़ामुद्दीन ने कहा, या हज़रत, आपका गुलाम निज़ामुद्दीन हाज़िर है और आपके हुक्म का मुंतज़र है। तो हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने कहा, यहाँ एक और आदमी भी खड़ा है जो कानों में सफ़ेद रंग के मुंदरे पहने हुए है। तो ख्वाजा निज़ामुद्दीन ने फरमाया कि या हज़रत, जी हाँ, ऐसा ही एक आदमी खड़ा तो जरूर है। तो बाबा फरीदुद्दीन कहने लगे कि उस आदमी की कमर में एक छुरी बंधी हुई है और ये आदमी मेरे कत्ल के इरादे से यहाँ पहुँचा है। इससे कह दो कि अपनी आकबत खराब न करे और यहाँ से भाग जाए। दोस्तों, जैसे ही उस आदमी ने आपकी बात सुनी तो उस पर ऐसी हैबत और दहशत तारी हुई कि वो वहाँ से सट पटाकर भाग खड़ा हुआ। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह अपने अकीदतमंदों को दरसे कुरान भी दिया करते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह मजलिसे दरस का एहतमाम बाकायदगी के साथ फरमाते थे और उसमें बिला रोक टोक हर किसी को आने की इजाज़त होती थी। आप पहले कुरान पाक की आयात तलावत फरमाते थे और फिर रब्बे कायनात की हमद और महबूबे किबरिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौसीफ के बाद अवामुन नास की ज़हनी और फिक्री इस्लाह की खातर आप रहमतुल्लाह अलैह खिताब फरमाते थे। दोस्तों, आपके खिताब का ज़्यादातर मौजू तौहीद और रिसालत होता था। इस महफिल में लोगों को इस बात की भी इजाज़त होती थी कि अगर वो किसी इस्लामी मसले पर सवाल उठाना चाहें तो अदब व एहतराम को मलहूज़े खातर रखते हुए वो किसी भी किस्म का सवाल कर सकते हैं। आप सवालात का बड़ी खुंदा पेशानी के साथ जवाब देते थे और अक्सर औक़ात तो इल्मी सवाल करने वाला अकीदतमंद आपके मुकर्रबीन में भी शामिल हो जाता था। आप उसकी इज़्ज़त अफ़ज़ाई भी करते थे। दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह का फरमान था कि सवाल करने के लिए इल्म की भी ज़रूरत होती है, यानी कि एक आलम ही बेहतर से बेहतर सवाल पूछ सकता है। दोस्तों, एक दफ़ा का वाक़या है कि आप मजलिस दरस में खिताब फरमा रहे थे कि अचानक एक मलंग वहाँ आ गया और वो मजलिस के अदाब को बलाए ताक रखते हुए जोर से कहने लगा, ए फरीद, तू भी दरवेश है
اور میں بھی درویش ہوں، میری خاطر توازے کرنا تیرا فرض بنتا ہے۔ دوستو حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی رحمت اللہ علیہ کا بیان ہے کہ اس مجلس میں حضرت نظام الدین اولیاء بھی موجود تھے۔ تو حضرت بابا فرید الدین کے عقیدت مندوں نے دیکھا کہ اس ملنگ کا انداز گفتگو گستاخانہ ہے، تو انہوں نے اس ملنگ کو روکا اور کہا کہ میاں اپنی راہ لو، یہ سیکھنے سکھانے کی محفل ہے، اس کے آداب کا خیال رکھو اور یہاں سے چلتے بنو۔ مگر ملنگ پھر بھی باز نہیں آیا اور مسلسل چیخ چیخ کر بولتا رہا۔ تو ایک عقیدت مند نے اسے سختی کے ساتھ منع کیا، تو اس پر حضرت بابا فرید الدین رحمت اللہ علیہ نے اپنے اس عقیدت مند کو سمجھایا کہ تم اپنی زبان کیوں تلخ کرتے ہو، جس کے اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ اس کی زبان پر آ جاتا ہے۔ اس ملنگ کا بھی اندر بول رہا ہے، بہتر یہی ہے کہ اسے کچھ رقم دے کر رخصت کر دیا جائے۔ دوستو حضرت بابا فرید الدین کی ہدایت پر اس ملنگ کو کچھ رقم دے دی گئی، تو اس ملنگ نے وہ رقم فوری طور پر اپنی جیب میں ڈالی اور زور زور سے چلانے لگا اور کہنے لگا، یہ جو سکے تم نے دیے ہیں میرے نزدیک ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اے فرید، میں نے ان کو صرف تیری رضا کی خاطر قبول کیا ہے، ورنہ اگر میں اپنی جولی ابھی اڑ دوں تو اس قدر سکے نکلیں گے کہ پوری دنیا میں وہ سکے سما نہیں سکیں گے۔ دوستو حضرت بابا فرید الدین نے اس ملنگ سے انتہائی نرمی اور شائستگی سے کہا کہ میاں اب آپ یہاں سے تشریف لے جائیے اور اپنی جولی کو کسی اور جگہ کر الٹ دیجیے، یہ ایک درویش کا ڈیرا ہے، یہاں اپنا کمال نہ دکھائیے اور مہربانی فرما کر یہاں سے چلتے بنیے تاکہ ہم اپنی مجلس دوبارہ سے شروع کر سکیں، بس آپ کی یہی عنایت ہمیں چاہیے۔ مگر وہ ملنگ برابر کھڑا رہا اور مسلسل قسم قسم کی باتیں بناتا رہا۔ پھر اس نے ایک دم زوردار آواز لگائی اور کہنے لگا کہ اے فرید، وہ اپنی کنگھی مجھے دے دے۔ آپ رحمت اللہ علیہ یہ سن کر خاموش رہے۔ اس نے پھر سے کہا کہ اے فرید، اپنی وہ کنگھی مجھے دے کر خوش کر دے، پھر دیکھنا میری وجہ سے تجھے کیا کیا نعمتیں ملتی ہیں اور تجھ پر کیا کیا برکتیں میرے طفیل نازل ہوتی ہیں۔ دوستو حضرت بابا فرید الدین نے دیکھا کہ اس نقلی ملنگ کا لہجہ گستاخانہ ہوتا جا رہا ہے، تو آپ نے اس سے کہا کہ میرے مرشد کی وجہ سے اور ان کی دعا سے میرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو مجھے کچھ دیا ہے، مجھے تجھ سے کچھ نہیں چاہیے۔ ملنگ نے پھر گستاخی کی اور کہنے لگا کہ تجھے کیا کوئی دے سکتا ہے، برکتیں اور نعمتیں تو میں بانٹتا ہوں، یہ سب کچھ میرے در سے ملتا ہے۔ دوستو خود ساختہ ملنگ کی اس ملحدانہ گفتگو پر حضرت بابا فرید الدین جلال میں آ گئے، اور اس کیفیت میں آپ نے صرف اتنا کہا کہ جا، میں نے تجھے اور تیری برکتوں کو دریا میں غرق کر دیا۔ یہ کہہ کر حضرت بابا فرید الدین مجلس سے اٹھ کر حجرے کے اندر تشریف لے گئے، مگر وہ نقلی ملنگ برابر چلاتا رہا، جس پر آپ کے عقیدت مندوں نے اسے زبردستی وہاں سے نکال دیا۔ دوستو وہاں سے نکلتے ہی وہ گستاخ نقلی ملنگ قریبی دریا پر چلا گیا۔ اسے اس قدر گرمی محسوس ہوئی کہ اس نے دریا میں چھلانگ لگا دی۔ دریا میں اگرچہ پانی اتنا زیادہ تو نہیں تھا، مگر ملنگ کے جاتے ہی ایک انتہائی تیز موج چنگاڑتی ہوئی آئی اور اس ملنگ کو اپنے ساتھ بہا کر لے گئی، اور پھر اس ملنگ کا نام و نشان تک نہیں ملا۔ اور اس طرح حضرت بابا فرید الدین کی بات پوری ہو گئی اور ملنگ دریا میں غرق ہو گیا۔ دوستو اجودن میں ایک بہت بڑا جادوگر رہتا تھا جس کا نام شہاب الدین تھا۔ وہ کالے جادو میں انتہائی مہارت رکھتا تھا۔ اگرچہ وہ خود تو فوت ہو چکا تھا، مگر اس کا بیٹا اپنے باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے کالے جادو کا ماہر بن گیا، بلکہ اس ملحدانہ اور کافرانہ فن میں اپنے باپ پر بھی سبقت لے گیا تھا۔ تو حضرت بابا فرید الدین کے حاسدین نے آپ پر کالا جادو سے وار کرنے کے لیے ایک معقول رقم دے کر شہاب الدین جادوگر کے بیٹے کی خدمات حاصل کی۔ چنانچہ جیسے ہی آپ پر کالا جادو کیا گیا تو آپ اس ناپاک اور نجس عمل کی وجہ سے شدید علیل ہو گئے۔ آپ دن بدن کمزور ہوتے چلے جا رہے تھے اور علالت کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ دوستو آپ رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادوں اور عقیدت مندوں نے کئی حکما اور طبیبوں سے علاج کرایا، مگر افاقہ ہونے کی بجائے آپ رحمت اللہ علیہ کی حالت
मजीद बिगड़ती ही जा रही थी। इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र हजरत बाबा फरीदुद्दीन ने अपने साहिबजादे बदरुद्दीन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह और अपने मुरीदे खास हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को अपने पास बुलाया और कहने लगे, तमाम दुनियावी तबीबों का इलाज कराना छोड़ दो। शिफा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुबहाना व ताला के हाथ में है और वही ज़ाते करीम रहीम है, वही हकीकी तबीब है। चुनाचे सिर्फ रब्बे रहमानो रहीम से रजू करो, उसी से मदद तलब करो। मैं भी उसी से हमेशा मदद तलब करता आया हूँ। तुम भी मेरे लिए उसी के फजल की दुआ करो। आज रात को इबादत इलाही के बाद बारगाह इलाही में मेरी सेहत याबी के लिए गिड़गिड़ा कर दुआ मांगो। मुझे यकीन कामल है कि अल्लाह सुबहाना व ताला आप लोगों की दुआ मेरे हक में जरूर कबूल फरमाएंगे। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के फर्जंदे सादक बदरुद्दीन सुलेमान और आपके मुरीदे सादक ख्वाजा निजामुद्दीन ने आपकी हस्बे हदायत तमाम रात इबादत इलाही में गुजारी और रात के आखिरी लम्हात में हालत मुराकबा में देखा कि एक सफ़ेद लिबास में मलबूस सफ़ेद रीश बुजुर्ग खड़े हैं और कह रहे हैं कि बाबा फरीदुद्दीन पर काला जादू किया गया है, जिसकी वजह से वो अलील हैं। ये जादू शहाबुद्दीन जादूगर के बेटे ने किया है। इसका हल यही है कि शहाबुद्दीन जादूगर की कब्र पर पहुंचकर ये कहा जाए कि ए कब्र में पड़े हुए अज़ाब में गिरफ्तार जादूगर, तुझे इत्ला हो कि तेरे बेटे ने हजरत बाबा फरीद पर काला जादू किया है। तू अपने बेटे से कह दे कि वो अपने शर से बाज रहे, वरना उसे भी इससे ज्यादा अजाब होगा जितना तुझे हो रहा है। दोस्तों, आपके फर्जंदे अर्जमंद बदरुद्दीन सुलेमान ने सुबह की नमाज के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह को ये बात बताई तो आप फरमाने लगे कि ये रब्बे रहमान की तरफ से इशारा है, तुम इस पर फौरी अमल करो। चुनाचे आपके बेटे ने कब्रिस्तान में जाकर शहाबुद्दीन जादूगर की कब्र तलाश करना शुरू कर दी। लोगों ने बताया तो बदरुद्दीन उस जादूगर की कब्र पर पहुंचे। अभी वो बताए गए कलमात कहने ही वाले थे कि उनकी नजर कब्र के एक सुराख पर पड़ी तो उन्होंने उस सुराख के करीब जाकर देखा तो उन्हें वहां एक पुतला नजर आया। उन्होंने वो पुतला बाहर निकाला तो वो आटे का बना हुआ था और उसमें जा बजा सुइयां चुभी हुई थी, जबकि उस पर घोड़े की दुम के बाल भी लिपटे हुए थे। आपके बेटे बदरुद्दीन को इल्म हो गया कि यही काले जादू का तरीका वारदात है। चुनाचे उन्होंने वो पुतला वहां से बाहर निकाल लिया और अपने वालिदे गिरामी हजरत बाबा फरीदुद्दीन के पास ले आए। तो दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी काला जादू किया गया था और ये तरीका वारदात कुछ ऐसा ही था। तुम फौरी तौर पर इस पुतले से सुइयां बाहर निकालो और बालों को खोलो। जैसे जैसे सुइयां निकलती गईं और बाल खुलते गए, आप रहमतुल्लाह अलैह आराम महसूस करते गए। जब तमाम सुइयां निकल गईं और तमाम बाल खुल गए तो आप रहमतुल्लाह अलैह मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गए। आपने फरमाया कि इस पुतले को तोड़कर दरिया में फेंक डालो और मस्कीनों को खाना खिलाओ, गरीबों की मदद करो और सदका खैरात दो। अल्लाह सुब्हाना व ताला ने अपना फजल फरमाया है। ये उसी का करम है कि मुझे सेहते कामला अता हुई है। दोस्तों, जब अजूदन के हाकिम को इस सारी वारदात का इल्म हुआ तो उसने शहाबुद्दीन जादूगर के बेटे को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे डाला। हुक्म की फौरन तामील हुई और मुजरिम जादूगर को गिरफ्तार करके अजूदन के हाकिम के सामने पेश कर दिया गया। हाकिम वक्त ने हजरत बाबा फरीदुद्दीन को पैगाम भेजा कि या हजरत, अल्लाह सुब्हाना व ताला आपका साया हमारे सरों पर हमेशा कायम रखें और आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखें। अगर इजाज़त हो तो इस मुजरम को इसकी नाकाबिले माफ़ी हरकत पर ऐसी सज़ा दी जाए कि इसकी नस्लें भी इस काम से बाज रहें और इसका सर कलम करके सरे बाजार लटका दिया जाए। दोस्तों, हजरत बाबा फरीदुद्दीन ने हाकिम के पैगाम के जवाब में कहा कि मैं अल्लाह सुब्हाना व ताला का बंदा हूँ और रहमतुल आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ।
मैं इसकी गलती को माफ करता हूँ, तुम भी इसे माफ कर दो। रब ताला जल्ला शाना से दुआ गो हूँ कि उस जादूगर को राह रास्त पर ले आए और इसे बदी की बजाय नेकी की तौफीक दे। चुनाचे हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के इस इरशाद पर हाकिम अजूदन ने उस जादूगर को छोड़ दिया। दोस्तों, ये सर्दी का मौसम था। ठंड और कोहर ने अपने शामियाने गाड़ रखे थे। सर्द हवाओं ने अपनी तमाम तर रवानी के साथ चलना शुरू कर दिया था। दोस्तों, जब सूरज निकलता था तो घरों, मस्जिदों और हुजरों में बैठे लोग बाहर निकल आते थे ताकि धूप की हिद्दत से जिस्म का दर्जा हरारत नॉर्मल कर सकें। कुछ ऐसे ही मौसम में एक दिन हजरत बाबा फरीदुद्दीन दोपहर के वक़्त अपने हुजरे से बाहर निकले और हजरत ख्वाजा बदरुद्दीन इसहाक भी और हजरत मौलाना बदरुद्दीन इसहाक और शेख जमालुद्दीन हांसवी भी आपके हमरा थे। आप लोगों ने अभी थोड़ा ही फासला तय किया था कि सामने से आपके एक बहुत ही पुराने अकीदतमंद मुल्ला यूसुफ आते दिखाई दिए। तो उसने आप रहमतुल्लाह अलैह को जब देखा तो तेज कदमों के साथ आपके करीब पहुंचा और सलाम अर्ज करने लगा। दोस्तों, आपने सलाम का जवाब दिया और पूछने लगे, सुनाओ यूसुफ मियाँ, किस साल में हो, खैरियत तो है ना? तो मुल्ला यूसुफ कहने लगे कि या हजरत, आप क्या हाल पूछते हैं? मेरी तो सूरत हाल ये है कि एक मुद्दत से आपकी खिदमत कर रहा हूँ, लेकिन ताहाल फैज़े बातनी हासिल नहीं कर सका। खुदा मालूम आपकी नजरे इल्तफात मुझ पर कब पड़ेगी। अब मजीद इंतजार बर्दाश्त नहीं होता। वल्लाह करम कीजिए और मार्फत के चंद फूल मेरी झोली में भी डाल दीजिए। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने जब मुल्ला यूसुफ की ये बात सुनी तो आप मुस्कुरा दिए। तो फिर आपने फरमाया कि भाई साहब, मैं तो सबको एक ही नज़र से देखता हूँ। अलबत्ता हर शख्स का अपना अपना दामन होता है और उसके दामन की अपनी अपनी वुसअत होती है। जिसका दामन जितना वसी होता है उसी कदर वो उसे फूलों से भर लेता है और फैज़याब हो जाता है। दोस्तों, बाबा फरीदुद्दीन ने ये बात कही ही थी कि उसी दौरान एक 4 साल की उम्र का बच्चा वहाँ आ गया। वहाँ करीब ही पुख्ता ईंटें पड़ी हुई थीं। आपने उस बच्चे को अपने पास बुलाया और प्यार से उसके सर पर हाथ फेरा और जेब से शीरनी निकाल कर उस बच्चे को थमा दी। उससे पूछा कि बेटा, तुम किसके बच्चे हो? उसने अपने वालिद मोहतरम का नाम बताया तो उसके वालिद आपके करीबी अकीदतमंदों में शामिल थे। आपने उस बच्चे से कहा, फिर तो तुम हमारे भी बेटे हुए। अच्छा बेटा, यूं करो कि सामने पुख्ता ईंटों के ढेर से एक ईंट उठा के लाओ। दोस्तों, बच्चा दौड़ा हुआ गया और एक सालम ईंट उठाकर हजरत बाबा फरीदुद्दीन के सामने लाकर रख दी। आपने वो ईंट जमीन पर रखी और उस पर बैठ गए। फिर आपने उस बच्चे से कहा कि बेटा, एक और ईंट लाओ। चुनाचे बच्चा दौड़कर एक और ईंट उठा लाया, जिस पर आप रहमतुल्लाह अलैह ने शेख जमालुद्दीन हांसवी को बिठा दिया। उसके बाद बच्चा एक और ईंट लाया तो उस पर शेख बदरुद्दीन इसहाक बैठ गए। दोस्तों, ये तमाम ईंटें सालम थी, मगर जब बच्चे को कहा गया कि ईंट उठाकर लाओ तो वो सालम ईंट की बजाय ईंट का एक टुकड़ा उठा लाया जो आधी ईंट से भी छोटा था। क्योंकि अब सिर्फ मुल्ला यूसुफ ही बाकी रह गए थे, इसलिए उस बच्चे ने ईंट का वो टुकड़ा मुल्ला यूसुफ के सामने लाकर रख दिया। सब लोग इस सूरत हाल से इंतहाई हैरान हुए। अब हजरत बाबा फरीदुद्दीन ने मुल्ला यूसुफ से कहा कि मौलाना, अब आप खुद ही बताएं कि इसमें मेरी क्या गलती है। ये सब तुम्हारी किस्मत है। अल्लाह सुब्हाना व तआला के काम में जरूर कोई ना कोई हिकमत पोशीदा होती है। जब वक़्त आएगा तो तुम्हें भी मार्फत के बुलंद मर्तबे हासिल हो जाएंगे। पहले अपने आप को इस काबिल बना लो और शिकवा शिकायत का अंदाज छोड़कर सब्र व रज़ा और जिक्र व शुक्र का तरीका अपनाओ। अल्लाह सुब्हाना व तआला तुम्हें एक दिन बहुत कुछ इनायत फरमाएंगे। दोस्तों, एक दफ़ा का वाक़या है कि हज़रत बाबा फरीदुद्दीन अपने हुजरा में तशरीफ फरमा थे कि आपको इतला दी गई कि हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के निवासे हज़रत ख्वाजा वजीहुद्दीन तशरीफ लाए हैं। आपने हुजरा से बाहर निकलकर उनका इस्तकबाल किया और उन्हें अपने साथ अंदर ले गए। आप उनके साथ इंतहाई इज्जत व एहतराम के साथ पेश आए और उनकी कदर व मंज़लत में
कोई कसर उठा नहीं रखी। फिर आपने उनसे दरियाफ्त फरमाया कि फरमाइए मेरे लायक कोई खिदमत हो। तो वो कहने लगे कि मुझे बैत करके अपने हल्का अकीदतमंदों में शामिल कर लीजिए। मैं आपको अपना पीरो मुर्शिद बनाने आया हूँ, मुझे अपना मरीज बना लीजिए। ये मेरे लिए एक सादत की बात होगी कि आप मेरे पीर बन जाएंगे। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन फरमाने लगे कि आपके नाना हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की तौफील ही मुझे ये सब कुछ मिला है। मैं तो खुद आपके खानदान का मुरीद हूँ, आपका घराना मेरा पीर घराना है। ये कैसे हो सकता है कि मैं आपको अपना मुरीद बना लूँ? हजरत ख्वाजा वजीहुद्दीन ने कहा कि या हजरत, मौजूदा दौर में आपसे आला अफसल ऐसी कोई शख्सियत नहीं है जो इस कुर्बे इलाही की हामिल हो। आप मुझे जब तक अपने अकीदतमंदों में दाखिल नहीं फरमाएंगे, मैं यहाँ से 1 इंच भी नहीं हटूंगा। दोस्तों, तो बाबा फरीदुद्दीन ने हजरत ख्वाजा वजीहुद्दीन का शौक़ इरादत इस शिद्दत के साथ देखा तो आपने हजरत ख्वाजा वजीहुद्दीन को अपने अकीदतमंदों में दाखिल फरमा लिया। आपने उनको खुरका इरादत भी अता फरमाया और आपने उनके हक में अल्लाह सुब्हाना व तआला के हुजूर दुआ भी फरमाई। दोस्तों, हजरत ख्वाजा बदरुद्दीन इसहाक बहुत बड़े आलिम, आबिद, जाहिद, मुत्तकी और परहेजगार आदमी थे। उन्हें अपने इल्म फजल पर बहुत नाज होता था। एक दफा उन्हें एक इंतहाई पेचीदा और तहकीकी इल्मी मसले का सामना हुआ तो उन्होंने दिल्ली के इंतहाई जय्यद उलमा से राब्ता किया, मगर हर किसी ने अपने कम इल्मी का इजहार किया और मसला जूं का तू ही रहा। तो ख्वाजा बदरुद्दीन इसहाक ने सोचा कि क्यों ना गजनी, बुखारा और बगदाद पहुंचा जाए और वहां के बड़े बड़े उलमा और फुकहा से इस बारे में मशवरा किया जाए, क्योंकि ये दोनों शहर इन दिनों इल्म मार्फत और दरसो तदरीस के आला मरकज समझे जाते थे। दोस्तों, हज़रत ख्वाजा बदरुद्दीन ने जब रख्ते सफ़र बांधा और गजनी, बुखारा और बगदाद के लिए चल पड़े तो रास्ते में उनका क़याम अजूदन में हुआ तो वो वहाँ कुछ रोज़ के लिए रुकने लगे। किसी ने जब पूछा कि हज़रत आप किधर जा रहे हैं तो आप फरमाने लगे कि एक मसले के हल के लिए गजनी, बुखारा और बगदाद जा रहा हूँ। तो उस आदमी ने हज़रत ख्वाजा बदरुद्दीन से हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के इल्म फजल की तारीफ की और उसे मशवरा दिया कि वो बाबा फरीद से इस मसले का हल दरियाफ्त करें, इंशाअल्लाह वो ज़रूर बताएंगे। मगर ख्वाजा बदरुद्दीन ने दिल में सोचा कि दिल्ली के इतने बड़े बड़े उलमा इसका जवाब देने से कासर रहे हैं तो हज़रत बाबा फरीदुद्दीन क्या बताएंगे। ताहम उस आदमी के पुरजोर इसरार पर वो हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के पास पहुँचे। उस वक़्त आप मजलिस दरस में किसी मौजू पर गुफ्तगू फरमा रहे थे। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने एक नौवारद को अपनी मजलिस में देखा तो आपने हज़रत ख्वाजा बदरुद्दीन से ये बात फरमाई, अगर आप इजाज़त दें तो अपनी गुफ्तगू पूरी कर लूँ, उसके बाद आपसे तफसीली बातचीत होगी। तो ख्वाजा बदरुद्दीन ने फरमाया कि या हज़रत, आप पूरी तवानाई के साथ अपनी गुफ्तगू जारी रखिए, क्योंकि जो काम आप पहले से कर रहे हैं उसे पहले ही ख़त्म फरमा लें कि ये जो लोग यहाँ दूर दूर से आपको सुनने के लिए तशरीफ़ लाए हैं उनका हक है कि आप उनसे पहले बात करें। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने हाज़रीन मजलिस से दोबारा खिताब शुरू कर दिया। आप मुसलसल इल्मी गौहर लटा रहे थे। एक बहरे बेकरां था जो उमड़ चला आया था। एक एक लफ्ज़ अपने अंदर मानी का बेबदल खजाना लिए रखता था। ख्वाजा बदरुद्दीन इसहाक भी आपकी गुफ्तगू सुनते रहे और इंतहाई हैरत से देखते रहे। यूं बातों ही बातों में वो पेचीदा मसला भी हल हो गया जिसकी खातर ख्वाजा बदरुद्दीन कई शहरों के सफ़र का इरादा रखते थे। हज़रत ख्वाजा बदरुद्दीन ने इंतहाई खुशी और हैरानी की मिली जुली कैफियत के साथ गुफ्तगू के इख्तिताम पर बाबा फरीदुद्दीन से मिले और उन्हें जो अपनी इल्मियत पर नाज था अब वो जाता रहा था। अब वो तिफले मकतब नजर आ रहे थे। उन्होंने उसी लम्हे हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के पांव पकड़ लिए और रोते हुए दरख्वास्त करने लगे, या हज़रत, मुझे अपने हल्का अकीदतमंदों में शामिल कर लीजिए। मैं आपके बारे में बहुत गलत था, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे अपना मुरीद बना लीजिए। मैं सारी उम्र आपकी खिदमत करता रहूँगा। उसके बाद हज़रत ख्वाजा बदरुद्दीन ने आपको पूरी तफसील से आगाह किया कि किस तरह दिल्ली के तमाम उलमा
ان کے ایک علمی مسئلے کا جواب دینے سے عاجز آ گئے تھے اور وہ دوسرے شہروں کے علماء سے گفتگو کے لیے جا رہے تھے، اور یہ کہ آپ کی اس طرز میں ہی انہیں ان کے مسئلے کا حل بھی مل گیا تھا۔ دوسرا بابا فرید الدین نے خواجہ بدر الدین کے ازحد اصرار اور بار بار درخواست پر انہیں بلاخر اپنے عقیدت مندوں میں شامل فرما لیا، اور حضرت خواجہ بدر الدین نے اپنے استاد محترم اور پیر و مرشد حضرت بابا فرید الدین کی اس حد تک خدمت کی کہ وہ آپ کی آنکھوں کا تارا بن گئے۔ آپ نے حضرت خواجہ بدر الدین کو علم و معرفت کے مختلف مراحل طے کرائے اور وہ ہمہ وقت آپ کے ساتھ ہی رہتے تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا ہر حکم بجا لاتے تھے اور آپ کے ادنا سے اشارے کے بھی منتظر رہتے تھے، اور پھر حضرت خواجہ بدر الدین کی خدمات اور ذوق حصول علم و معرفت رنگ لے آیا۔ انہوں نے حضرت بابا فرید الدین کو بہت مشفق، رحم دل، عالم اور استاد بے مثل پایا۔ آپ رحمت اللہ علیہ بھی اپنے عزیز شاگرد خواجہ بدر الدین کا نام فخر سے لیتے تھے اور ان کی مثالیں دیتے تھے کہ جتنا علم ان کے پاس ہے ان کے کسی اور مرید اور شاگرد کے پاس اتنا علم نہیں ہے۔ اور دوستو، بالآخر ایسا ہی ہوا کہ حضرت بابا فرید الدین نے اپنی چھوٹی بیٹی سیدہ فاطمہ کا نکاح حضرت خواجہ بدر الدین سے کر دیا اور انہیں اپنا داماد بنا لیا۔ دوستو، نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں کہ حضرت خواجہ بدر الدین اپنے پیر و مرشد حضرت بابا فرید الدین کی اتنی خدمت کی کہ 10 خادم بھی مل کر اتنی خدمت نہیں کر سکتے تھے۔ دوستو، ایک دفعہ ایسا ہوا کہ بادشاہ وقت کی سواری اجودن کے قریب سے گزری تو تمام لشکر نے متفقہ فیصلہ کیا کہ حضرت بابا فرید الدین کی زیارت کی جائے اور ان سے دعا کرائی جائے۔ آپ نے جب لوگوں کا ہجوم دیکھا تو آپ اپنے حجرے کی چھت پر تشریف لے گئے تاکہ ہر کوئی اپنی خواہش کے مطابق آپ رحمت اللہ علیہ کی زیارت کر سکے۔ لوگوں نے تقاضا کیا کہ یا حضرت، ہم آپ سے مصافحہ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے اپنی 4 دیواری کے سامنے چادر لٹکا دی اور فرمایا چونکہ رش کی وجہ سے یہ ممکن نہیں ہے کہ ہر آدمی فردن مجھ سے مصافحہ کر سکے، اس کا واحد حل یہی ہے کہ جو لوگ مصافحہ کرنا چاہتے ہیں وہ اس چادر کو چھو کر آگے نکل جائیں۔ اور پھر یوں ہوا کہ لوگوں کا جمع غفیر چادر پر ٹوٹ پڑا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ اس پر آپ مسجد میں تشریف لے گئے، لوگ دوڑے ہوئے وہاں پہنچے اور آپ کے قریبی عقیدت مندوں نے آپ کے ارد گرد گھیرا بنایا ہوا تھا، اور لوگ کہنے لگے کہ یا حضرت، آپ کو رب کریم نے یہ بلند مرتبہ اور رتبہ عطا فرمایا ہے کہ جو بادشاہوں کو بھی نصیب نہیں ہوا۔ پھر آپ کے ارد گرد قریبی عقیدت مندوں نے حلقہ کیوں بنایا ہوا ہے؟ آپ اس حلقے کو ختم کیجئے اور لوگوں کو موقع دیجئے کہ وہ بالمشافہ آپ کے انتہائی قریب ہو کر آپ سے محبت و عقیدت کا اظہار کر سکیں۔ دوستو، آپ نے اس بوڑھے عقیدت مند کی بات پر خوشی کا اظہار کیا اور اپنے عقیدت مندوں کو حکم دیا کہ وہ حلقہ اور گھیراؤ ختم کر دیں۔ اس کے بعد آپ نے بغیر حلقے کے اپنے عقیدت مندوں سے ملاقاتیں کرنا شروع کر دیں۔ دوسرا بابا فرید الدین کا یہ معمول تھا کہ آپ اپنے عقیدت مندوں کے ساتھ ہی فرشی نشست پر ہی بیٹھ جاتے تھے۔ آپ اپنے لیے کوئی اونچی جگہ نہیں بنواتے تھے، اگرچہ لوگوں کو آپ کی زیارت کرنے میں قدرے مشکل تو ہوتی تھی۔ انہوں نے کئی دفعہ آپ سے درخواست بھی کی کہ یا حضرت، ازراہ صد لطف و کرم آپ ایک ممبر پر تشریف رکھا کیجیے تاکہ عقیدت مندوں کی کثرت کی وجہ سے وہ آپ کو بخوبی دیکھ سکیں، مگر آپ ہر دفعہ یہی فرماتے تھے کہ میں یہی بہتر سمجھتا ہوں کہ اپنے عقیدت مندوں کے ساتھ چٹائی پر بیٹھوں، اس سے مجھے خوشی ہوتی ہے۔ دوستو، ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ حضرت بابا فرید الدین کے پاؤں میں کچھ تکلیف تھی، جس کی وجہ سے آپ رحمت اللہ علیہ چٹائی پر بیٹھنے میں بڑی تکلیف محسوس کر رہے تھے۔ چنانچہ آپ کی عقیدت مندوں نے آپ کے لیے مجلس میں ایک چارپائی کا انتظام فرما دیا۔ دوستو، جب آپ چارپائی پر بیٹھ گئے تو آپ کی طبیعت نے کچھ اچھا محسوس نہ کیا، تو آپ نے حاضرین مجلس سے کئی بار کہا کہ میں معذرت چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں سے اونچا بیٹھا ہوں، اور وہ اس لیے ہے کہ پاؤں میں تکلیف کی وجہ سے میں چٹائی پر نہیں بیٹھ سکتا۔ تو آپ کے عقیدت مند کہنے لگے کہ یا حضرت، اس میں معذرت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں علم ہے کہ آپ کے پاؤں میں بہت زیادہ تکلیف ہے، اور ہماری خواہش بھی یہی ہے کہ آپ اونچی جگہ بیٹھیں، اور آج یہ ہمیں قدرتاً موقع میسر آیا ہے۔ تو یہ دیکھ کر
हमें बड़ी खुशी महसूस हो रही है। ताहम रब ताला से दुआ है कि वे आपको सेहते कामला व आजला अता फरमाएं, क्योंकि हमारी सेहत आपकी ही सेहत है। दोस्तों, तकलीफ और मर्ज की बात चली तो बाबा फरीदुद्दीन ने इस पर तफसीली खिताब किया और हाज़रीन को बताने लगे कि अल्लाह सुब्हाना व ताला ने अपने कलाम पाक यानी कुरान मजीद में शिफा को बताया है और ये भी कहा है कि शहद में बहुत सी बीमारियों के लिए शिफा है। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने बताया कि खातमुन नबीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरीजों के लिए क्या क्या तजवीज़ करते थे। और जब जिक्र नबी का सिलसिला शुरू हुआ तो बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्जुल मौत तक जा पहुंची। उस वक़्त बाबा फरीदुद्दीन इस कदर रोए कि आप रहमतुल्लाह अलैह बेहोश हो गए। जब आपको होश आया तो आप फरमाने लगे कि हर चीज को फना होना है, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। जब हमारे आका खातमुल अंबिया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके लिए अल्लाह सुब्हाना व ताला ने सारे जहानों को पैदा किया, उन्हें इस आलम फानी में नहीं रखा तो फिर मैं और तुम क्या चीज होते हैं। चुनाचे हमें चाहिए कि इस चल चलाओ के दौर में अपने आप को चलने वालों में शामिल करें, गफलत का पर्दा अपनी आंखों से उतार दें और ज़ादे राह की फिक्र करें, अपनी आखिरत की तैयारी करें, ताकि रोज़े महशर अल्लाह सुब्हाना व ताला के रूबरू हमें शर्मिंदगी का सामना न करना पड़े। दोस्तों, हजरत बाबा फरीदुद्दीन ने अपनी सारी जिंदगी गुर्बत और उसरत में गुजार दी। कभी पेट भरकर खाना नहीं खाया। आप अक्सर रोजे से होते थे, मगर फिर भी सहरी और अफ्तारी में बहुत कम खाना खाते थे। दोस्तों, आपको खाने के लिए कुछ भी पेश किया जाता तो थोड़ा सा खाना आप अपने लिए रख कर बाकी फकीरों और मस्कीनों में तकसीम फरमा दिया करते थे। करीरा, पीलू के दरख्तों के पत्ते आपकी रोजमर्रा की खुराक थी और इन पत्तों से कभी पेट भरने की कोशिश भी नहीं करते थे, बल्कि सिर्फ इतने ही इस्तेमाल करते थे जिनसे जिस्म और रूह का रिश्ता बरकरार रहे। दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह का फरमान था कि फाका और तवक्कल मोमन की असल कायनात हैं। आप फुकर और कर्ज को मशरिक़ व मगरब के फासले की तरह समझते थे। आप कहते थे कि फुकर और कर्ज कभी यकजा नहीं हो सकते। आपको कर्ज से सख्त नफरत थी। आपने सारी उम्र किसी आदमी से कर्ज लेना गवारा नहीं किया और ना ही किसी से इमदाद लेने को मुनासिब समझा। दोस्तों, अगरचे आपके अकीदतमंदों में उमरा और हुकाम भी शामिल थे, वो आपके एक इशारे पर बेशुमार दौलत आपके कदमों में ढेर कर सकते थे, मगर आपने सारी उम्र दरवेशी में गुजार दी। कोई भी आपके पास कोई चीज लाता तो आप अव्वल तो उसे वापस ही कर देते थे, और अगर उसकी खुशी की खातिर रख भी लेते थे तो फौरन गुरबा और फकीरों में तकसीम कर दिया करते थे। दोस्तों, एक दफा का वाकया है कि आपके मुरीदे खास हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने करेर के पत्ते पकाकर आपके सामने पेश किए। जब आपने खाने को हाथ लगाया तो तबीयत में एक अजीब किस्म की तंगी और बेचैनी महसूस की, तो आपने फौरन हजरत निजामुद्दीन से पूछा कि इसमें से मुझे कोई अच्छी बू आती हुई महसूस नहीं हो रही, बताओ आखिर क्या वजह है। ख्वाजा निजामुद्दीन कहने लगे कि या हजरत, आपने बिल्कुल सही पहचाना है। दरअसल आज नमक मौजूद नहीं था तो मैंने पगड़ी गिरवी रख कर नमक कर्ज लिया है और इसे अपने सालन में इस्तेमाल किया है। दोस्तों, बाबा फरीदुद्दीन ने कहा कि कर्ज लेकर खाना तैयार करना दरवेशों के मजाज के यकसर खिलाफ है। अगरचे नमक नहीं था तो बगैर नमक के भी खाना तैयार किया जा सकता था। अब इस खाने को हम में से कोई नहीं खाएगा जब तक कर्ज उतारा नहीं जाता। उस वक्त तक ये खाना किसी को भी खाने की इजाजत नहीं है। दोस्तों, बेनियाजी, अस्तगना और खुददारी और तवक्कल हजरत बाबा फरीदुद्दीन की शख्सियत के नुमायां औसाफ में शामिल था। आपकी जिंदगी ज़हदो कनायत के काबिल तकलीद नमूना थी। आप ग़िज़ा के साथ साथ लिबास भी इंतहाई सादा इस्तेमाल करते थे, बल्कि इसमें कई पाबंद भी लगे होते थे। एक दफ़ा तो ऐसा भी हुआ कि आपके कुर्ते में इतने पाबंद लगे हुए थे और वो इस कदर पुराना हो गया था कि कुर्ता फट गया। मुरीद ने आपको एक और कुर्ता ला कर दिया
تو آپ نے لینے سے انکار کر دیا، مگر اس کے بے حد اصرار پر آپ نے جب وہ کرتا پہنا تو آپ نے اپنی طبیعت میں عجیب سی گھٹن محسوس کی۔ تو آپ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے کہ جو لذت اور راحت مجھے اس پرانے کرتے سے حاصل ہوتی تھی اب وہ جاتی رہی ہے، اس لیے نئے کرتے میں وہ بات نہیں ہے۔ البتہ میں نے کرتا اپنے عقیدت مند کا دل رکھنے کے لیے پہن لیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مجھے معاف فرمائیں گے۔ دوستو، ایک دفعہ بادشاہ وقت سلطان ناصر الدین محمود نے حضرت بابا فرید الدین سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا تو اس کے معتمد خاص اور وزیر سلطنت الغ خان نے کہا کہ عالی جا بابا فرید الدین انتہائی درویش صفت مرد کلندر ہیں، وہ کسی بادشاہ کی حاضری کو اچھا نہیں سمجھتے، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو اپنی خانقاہ میں ملاقات کی اجازت بھی نہ دیں، اس لیے میری تجویز تو یہی ہے کہ پہلے مجھے وہاں جانے دیا جائے، میں وہاں جا کر تمام صورتحال کا خود اپنی آنکھوں سے جائزہ لیتا ہوں، پھر بعد میں آپ کو اطلاع دوں گا، اس کے بعد آپ وہاں تشریف لے آ سکتے ہیں۔ دوستو، سلطان ناصر الدین محمود نے اپنے وزیر الغ خان کی اس تجویز پر عمل کرتے ہوئے ایک کثیر رقم اور 4 گاؤں کی ملکیت کا پروانہ دے کر حضرت بابا فرید الدین کے پاس بھیجا تاکہ وہ وہاں جا کر آپ سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کر سکے اور وہ انہیں اس بات پر قائل کرے کہ وہ بادشاہ وقت سے ملاقات کرنے کے لیے راضی ہو جائیں۔ دوستو، الغ خان کثیر رقم اور جاگیر کا حکم نامہ لے کر حضرت سلطان التارکین بابا فرید الدین کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ کو کثیر رقم اور پروانہ جاگیر پیش کر دیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے رقم لے کر اسی لمحے غربا، فقراء اور مساکینوں میں تقسیم کر دی اور کہنے لگے یہ ان کا حق تھا جو انہیں دے دیا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پروانہ جاگیر واپس کرتے ہوئے کہا کہ مجھے کسی جائیداد کی ضرورت نہیں ہے، مجھے صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور سجدہ کرنے کے لیے تھوڑی سی زمین چاہیے، اور یہ رب رحمان کا خاص کرم ہے کہ اس نے زمین کے ہر حصے پر سجدہ کرنے کی اجازت دے رکھی ہے، اس لیے رب تعالیٰ کی تمام زمین ہماری ہی ہے، ہم جہاں چاہیں وہیں سجدہ کر سکتے ہیں، اور سجدہ کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی زمین بہت وسیع ہے، اس لیے یہ پروانہ جاگیر انہیں دے دو جو جاگیریں بنانا چاہتے ہوں، تمہاری سلطنت میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہوگی، چنانچہ کاغذ کے یہ ٹکڑے انہیں دے دو جو زمین کے خواہش مند ہوں، ویسے بھی زمین کا مالک تو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ دوستو، بادشاہ وقت کے وزیر الغ خان نے دل ہی دل میں یہ سوچا کہ وہ حضرت بابا فرید الدین کو زمین کے کاغذات پیش کرے گا تو وہ خوش ہو جائیں گے، تو پھر وہ حکومت ہند کی بادشاہت کے لیے آپ سے دعا کرائے گا اور یوں اسے ہندوستان کی بادشاہت مل جائے گی، اور اسی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے سلطان ناصر الدین کو بھی یہی کہا تھا کہ پہلے اسے بابا فرید الدین کے پاس جانے دیا جائے، کیونکہ وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ سلطان ناصر الدین خود جا کر آپ سے پہلے دعائیں لے لے، وہ تو دراصل سلطان ناصر الدین کی جگہ خود بادشاہ بننا چاہتا تھا۔ مگر جب بابا فرید الدین نے پروانہ جاگیر انتہائی بے نیازی کے ساتھ واپس کر دیا تو اس کی تمام امیدوں پر پانی پھیر گیا۔ اب وہ خوش ہونے کی بجائے الٹا ناراض ہونے لگا کہ اس کا بنا بنایا منصوبہ ناکام ہو گیا ہے اور بادشاہ ہند بننے کا خواب چکنا چور ہو گیا ہے۔ مگر دوستو، الغ خان نے ہمت نہیں ہاری اور زبان سے کوئی بھی لفظ نکالے بغیر حضرت بابا فرید الدین کی خدمت اقدس میں سر جھکائے بیٹھا رہا۔ تھوڑی ہی دیر میں حضرت بابا فرید الدین نے اس سے پوچھا کہ الغ خان، یاد رکھ کہ شہنشاہ آسمان سے بادشاہ بن کر نہیں اترا تھا، اس نے سخاوت اور دریا دلی سے کام لیا تھا، غریبوں اور ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کی تھی، تو پھر وہ شہنشاہ بن گیا تھا۔ تو اگر بادشاہ بننا چاہتا ہے تو لوگوں کی حاجتیں پوری کر، غریبوں اور ناداروں کی دعائیں لے، اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو منظور ہوا تو بھی ایک دن ضرور بادشاہ بن جائے گا اور تیرے دل کی یہ مراد ہمیشہ کے لیے پوری ہو جائے گی۔ دوستو، الغ خان کہنے لگا کہ بابا جی، مگر یہ کام آپ کی دعا کے بغیر ممکن نہیں ہے، آپ دعا کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری مراد پوری فرما دیں گے۔ دوستو، سر بابا فرید الدین کہنے لگے کہ یاد رکھو، دنیا کا کوئی بھی درویش کسی انسان کی قسمت نہیں بدل سکتا، قسمت بدلنے والی صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے، میں تو تمہارے لیے
صرف دعا کر سکتا ہوں، مگر اب تعالیٰ کو منظور ہوا تو یہ دعا ضرور قبول ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی، بلکہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ میں تمہیں اقتدار کی خوشخبری نہیں سنا سکتا۔ اقتدار چاہتے ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو کہ قادر و قدیر اور تمام جہانوں کا مالک ہے، اس سے دعا طلب کرو، سخاوت اور فراخ دلی سے کام لو، فیاض بنو، حاجت مندوں کی حاجتیں پوری کرو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی تمہاری خواہش ضرور پوری فرمائیں گے۔ دوستو، الغ خان نے حضرت بابا فرید الدین کی نصیحت پر حرف بحرف عمل کرنا شروع کر دیا۔ اس نے غریبوں، محتاجوں اور فقیروں پر فراوانی کے ساتھ دولت خرچ کر دی۔ ہر ضرورت مند کی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے اس نے جی توڑ کوششیں کی۔ ہر حاجت مند کی حاجت روائی کرنے کے لیے اس نے بڑی کاوشیں کی۔ یتیموں اور مسکینوں کی داد رسی وہ بھاگ بھاگ کر کرتا تھا۔ اس کے پیش نظر لمحہ لمحہ حضرت بابا فرید الدین کی ہدایت ہوتی تھی، اور وہ رب تعالیٰ سے ہمیشہ دعا گو رہتا تھا کہ اسے ہندوستان کی سلطنت مل جائے۔ دوستو، پھر وقت کا پہیہ تیزی کے ساتھ زمانے کی پٹڑی پر دوڑتا رہا، اور لوگوں نے دیکھا کہ بالآخر وہ لمحہ بھی آن پہنچا جب سلطان ناصر الدین محمود کے انتقال کے بعد اتفاق رائے سے الغ خان کو ہندوستان کی سلطنت کا حکمران منتخب کر لیا گیا۔ حکمران بننے کے بعد اس نے سلطان غیاث الدین بلبن کا لقب اختیار کیا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کیا جس نے اس کی خواہش کو پورا کیا تھا۔ دوستو، ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ حضرت بابا فرید الدین کو ایک دفعہ گھر سے یہ اطلاع پہنچائی گئی کہ آپ کا ایک بیٹا فوت ہو گیا ہے۔ اطلاع لانے والے کے ذہن میں یہی تھا کہ آپ اس خبر سے ایک دم پریشان ہو جائیں گے اور غم کا اظہار فرمائیں گے، مگر آپ نے انتہائی اطمینان اور سکون کے ساتھ خبر کو سنا، اور پھر آپ نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، یہ فرما کر آپ رحمت اللہ علیہ خاموش ہو گئے۔ آپ کے چہرے سے کسی قسم کا ملال ظاہر نہیں ہو رہا تھا۔ آپ کے عقیدت مندوں نے آپ سے افسوس کا اظہار کیا تو آپ فرمانے لگے کہ اگر کوئی اپنی امانت واپس طلب کر لے تو کیا افسوس کرنا چاہیے؟ میرا بیٹا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی امانت میرے پاس تھی، مالک حیات نے اپنی امانت واپس لے لی ہے تو اس میں پریشانی کی کون سی بات ہے؟ ویسے بھی ایک نہ ایک دن ہر آدمی نے اس دنیا سے چلے جانا ہے، ہم نے یہاں تھوڑی ہی رہنا ہے، پھر پہلے اور بعد کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ دوستو، حضرت بابا فرید الدین نے ہمیشہ غریبوں، مسکینوں، یتیموں اور فقیروں کے لیے اپنا دامن وسیع رکھا ہے۔ آپ کے پاس جو بھی کچھ ہوتا تھا آپ اسی لمحے تقسیم فرما دیتے تھے۔ آپ کا لنگر خانہ بہت وسیع تھا، جہاں ہر مسافر کو کھانا دیا جاتا تھا۔ بعض اوقات لنگر خانے میں عمدہ کھانے بھی پکوائے جاتے تھے، اور بعض اوقات سوکھی روٹی بھی ہوتی تھی۔ وسائل جس طرح کی اجازت دیتے تھے آپ اسی طرح کا انتظام فرما دیتے تھے۔ مہمانوں کی عزت افزائی کو آپ مقدم خیال کرتے تھے، اور کسی بھی سائل کو اپنے دروازے سے آپ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں جانے دیتے تھے۔